अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में ज़हीर अहमद। नाज़रीन, 27 सितंबर का जो एहतजाज है वो नून लीग को किस तरह सूट करता है, इस्टेब्लिशमेंट क्यों अपने बयान से पीछे हटी है, मोहसिन नकवी वाले बयान से, और क्यों हटना चाहती है, तहरीक इंसाफ का किस तरह से इम्तहान है और पीपल्स पार्टी का भी एक इम्तहान है, वो किस तरह से है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले 27 सितंबर का जब से पीटीआई के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, उन्होंने अनाउंस किया है, तो उनके लिए इम्तिहान तो है कि वो किस तरह तैयारी करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ भी जो हुकूमत है और जो इस्टेब्लिशमेंट है उस तरफ उस एहतजाज को इग्नोर नहीं किया जा रहा कतन भी। आप GHQ के वाक़े से लेकर, और हो सकता है मुमकिन है कि आने वाले दिनों में इस तरह की चीज़ें और भी आपको नज़र आएंगी, जिसमें पीटीआई के हवाले से, पाबंदी के हवाले से, बैन के हवाले से, या उनके ऊपर इस तरह की और चीज़ें भी सामने आ सकती हैं जो बात होगी। और इसी तरीके से जिस तरह एहसन इकबाल ने और अकील मलिक ने बात की है कि मुज़ाकरात किए जाएं, वो मुज़ाकरात अगर वो हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ना तो उनके पास मुज़ाकरात का मैंडेट है और ना ही मुज़ाकरात के अंदर वो कुछ किसी को कुछ दे सकते हैं, लेकिन वो ज़ाहिर है एक इंगेज करने की कोशिश करेंगे सुक्के पे, ऐसे ही बगैर उसके, बस बातों बातों में। लेकिन नून लीग जो है वो सबसे बड़ी बेनिफिशरी होगी 27 सितंबर के एहतजाज की, अगर ये नाकाम होता है, क्योंकि उसको, नून लीग को, जो एक हुकूमत को ख़ास तौर पे जो सख्ती का सामना करना पड़ना था, जो सूबों की सूरत में मामलात सामने आने थे, जो NFC अवार्ड की सूरत वाले मामलात जो थे वो सामने आने थे, उस सख्ती और उस जो मोहसिन नकवी ने बयान दिया था, वो कि बयान ऐसे नहीं था, कोई हवा में नहीं था। वो कि ऐसे नहीं है कि आप किसी साफ़ी ने बयान दे दिया, उसको कोई ख़बर मिली, वो ख़बर गलत भी हो सकती थी, कहीं से कोई गलत खबर प्लांट करवाई गई, इस तरह का चक्कर नहीं है। डायरेक्ट जो सुबह शाम बड़ी से बड़ी अहम मीटिंग में बैठते हैं और जिनके पास ओहदा है और जिनसे वज़ीर-ए-आज़म से ज़्यादा लोग इस हवाले से एतबार करते हैं कि ये कनेक्टेड है, ये जो भी बात करेंगे एक किस्म की तर्जुमानी करेंगे, उस बयान से पीछे हटने का मतलब क्या है? वो साफ है कि जब से पीटीआई ने बड़े अरसे के बाद, पहली दफ़ा बड़े अरसे के बाद, और ख़ास तौर पे जो सुहेल अफरीदी आए हैं उनकी मौजूदगी में पहली दफ़ा एक ऐसी अनाउंसमेंट की है जिसको मैंने जिस तरह बताया कि नज़रअंदाज करना, उसको वैसे लेना, लाइट लेना, हल्का लेना, बेशक उनकी सफ़ों में जितनी डिवाइड है, बेशक उनके हवाले से उस तरह से मुतहद नहीं है, लेकिन ये काम नहीं है। आप बेशक देख लें कि मैंने एक बात की है कि सबसे बड़ी बेनिफिशरी अगर नाकाम होता है, क्योंकि उसको टाइम मिल जाएगा 27 सितंबर तक का। अब इस्टेब्लिशमेंट को पता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो पहले से उनके ख़िलाफ़ है, मौलाना फजल रहमान पहले से बयान दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो का जो बयान था, आप जितना मर्जी कहते रहें कि पुरानी तनख्वाह पे काम करेंगे, ये है वो है, और सदर वाले मामलात, सदर के जो जजेस की तैनाती वाले मामलात हैं, ये कोई छोटे मामलात नहीं थे कि जो उनकी तैनाती सदर जरदारी की मर्ज़ी से नहीं हो सकी, और फिर जजों के ऊपर जो इल्ज़ामात लगे हैं कि उनके क्रिमिनल रिकॉर्ड थे, उसको जिस तरीके से छुपाया गया, जिस तरीके से, वो सारा कुछ अपनी जगह पे है। तो पहले नंबर पे बिलावल भुट्टो जरदारी या पीपल्स पार्टी, फिर मौलाना फजल रहमान। पीटीआई का तो एक है ही है, पीटीआई का जो एहतजाज उसने करना है, ज़ाहिर है सुहेल अफरीदी के ऊपर हमें अभी यकीन करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी मुलाकात अगर हुई होती, किसी न किसी तरीके से आउट ऑफ द वे हो जाती, बगैर किसी दिनों में होती, कराई जाती, तो आप उनको शायद कहीं ना कहीं एल्यूमिनियम गंडापुर से रिलेट करते कि इनको स्पेशल तौर पे मिलने दिया गया, नहीं मिलने दिया गया। इस वजह से ये काफ़ी है कि सुहेल अफरीदी की उनके ऊपर शक नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट उनको मिलने नहीं देना चाहती। इसका मतलब ये है कि उनको अभी सुहेल अफरीदी पे बिल्कुल भी एतबार नहीं है। तो एक तो ये, दूसरा, अब आप देखें कि आज 15 अगस्त शुरू हो गई है, अभी पेट्रोलियम वाले जो डीलर हैं उन्होंने भी एक एहतजाज का कहा हुआ है। किसान ने 25 सितंबर की डेट दे दी, किसानों ने, कि हम हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो 25 सितंबर, और ओवरऑल महंगाई की सूरत हाल, पेट्रोल की सूरत हाल, और वो सब आपके सामने है। तो मामलात इतने गंभीर हैं कि इतने सादा नहीं है, जिसमें आप इस्टेब्लिशमेंट को की मजबूरी है कि वो हर महाज के ऊपर अपना नहीं खोल सकते। मोहसिन नकवी ने जो महाज खोला था उसके ऊपर PMLN की तरफ से रद्दमल भी आया,
اور انہوں نے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ کو میسیج بھی پہنچایا. انہوں نے محسن نقوی کی بھی کلاس لی, اس میں خواجہ آصف بھی شامل تھے, رانا ثناء اللہ بھی شامل تھے جنہوں نے کلاس لی. تو محسن نقوی کی کلاس لینے کا مطلب ہے کہ آپ انڈائریکٹلی میسیج کس کو دے رہے ہیں, کس کو پیغام پہنچا رہے ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کو پہنچا رہے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کو اب پتہ چلا کہ جناب ادھر سے بلاول بھٹو بھی دھمکیاں لگا رہے ہیں, ادھر سے مولانا فضل الرحمان بھی لگا رہے ہیں. انہوں نے 27 ستمبر کا اناؤنس کر دیا لانگ مارچ. ادھر سے معاملات تاجروں کے, ڈیلرز کے, پیٹرولیم والوں کے, کسانوں کے, وہ بھی ٹھیک نہیں چل رہے. تو اس وجہ سے اب ان کے جو قریبی صحافی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, ان کے ذریعے سے یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ محسن نقوی کی زبان شاید سلپ ہو گئی تھی, محسن نقوی سے غلطی سے یہ جملہ نکل گیا. محسن نقوی کے کہنے کا مطلب یہ نہیں تھا ہرگز بھی کہ شہباز شریف کو کی حکومت کہیں جائے گی, وہ تو بلکہ 2029 میں بھی رہیں گے. اب یہ تک کہلوانا پڑ رہا ہے. حالانکہ انہوں نے زبان سلپ ہوتا ہے, جس نے بلاول یا مریم عمران خان صاحب کی ایک زبان سلپ ہو جاتی ہے کہ بلاول نے بھی جس طرح کہتے ہیں نا وہ اب یہ سوشل میڈیا پہ چلے گا اور اب اس کا وہ لگے گا. عمران خان صاحب کی جرمنی اور جاپان والی جو تھی وہ سلپ آف ٹنگ کہہ سکتے ہیں. اسی طرح اور بھی سلپ آف ٹنگ ہوتی ہے. نواز شریف صاحب سے بھی ہوئی تھی وہ عمران خان شکاری پتنی کیا شیر والا, وہ ہوتی ہے سلپ آف ٹنگ کہ جس میں آپ کچھ اور کہہ جاتے ہیں بھول کے. یہ بڑی تسلی کے ساتھ, بڑے رک کے, بڑے پازز کے ساتھ, سوچ سمجھ کے محسن نقوی صاحب نے کہا کہ ٹیب دینے سے کچھ نہیں ہوگا, اسٹائپن منی دینے سے کچھ نہیں ہوگا, 18 گھنٹے کام کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. ایک جملہ نہیں تھا یہ, اور یہ ساری چارج شیٹ تھی پوری, یہ پوری چارج شیٹ لگا کے دی تھی. تو اب جب یہ سارے معاملات ہوئے ہیں تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو تھوڑا سا پیچھے ہٹنا پڑا ہے وقتی طور پہ. نئے صوبوں کے بعد میں بھی کس طریقے سے ان کو کیا جائے گا, نہیں کیا جائے گا, جس طریقے سے. اب آتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف. پی ٹی آئی بھرپور زور لگائے گی. ظاہر ہے پنجاب کے اندر ان کو سب سے بڑا چیلنج ہوگا, کیونکہ سی ایم کے پی, سی ایم ممکن ہے ان کے خلاف مقدمے بھی کچھ کھڑے کرنا شروع کر دیں, بننا شروع ہو جائیں. اور یہ بھی ممکن ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کروائی جائے, کیونکہ ابھی تک جب انہوں نے کہہ دیا پی ٹی آئی نے کہ ہم باہر آ کے کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے اگر ملاقات کروائی دی جاتی ہے, تو اب کوئی وجہ نہیں رہ جاتی نہ جیل انتظامیہ کی طرف, نہ صوبائی یا فیڈرل حکومت کی طرف, یا انڈائریکٹلی آپ کہہ لیں اداروں کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ عمران خان سے ملاقات نہ کروائی جائے. ابھی تک بھی جسٹیفیکیشن تو نہیں تھی, لیکن اب چونکہ پریشر بڑھ رہا ہے, اب چونکہ اناؤنسمنٹ دے دیا, پہلے اناؤنسمنٹ نہیں تھی. جب بھی احتجاج کی اناؤنسمنٹ ہوئی, ماضی بھی اٹھا کے دیکھ لیں, تب ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں. کبھی یہ کہنے کے لیے کہ یہ احتجاج آگے کر دیں, ابھی فلانے سپریم کورٹ کے اس میں فلانا نہیں کر رہے ہیں, ابھی فلانا کچھ ہو رہا ہے. تو کبھی وہ سواتی صاحب چلے جاتے تھے, کبھی علی مین گنڈا پور صاحب چلے جاتے تھے صبح ملنے, کبھی گور خان صاحب ملنے چلے جاتے تھے. لیکن یہ چیز ایک بالکل پکی ہے کہ 27 ستمبر کے جو اعلان ہے اس کو لے کے چیزوں کو لائٹ نہیں لیا جا رہا, اس کو بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ لیا جا رہا ہے. یہ تو آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے جو صحافی ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ انتہائی سنجیدگی کے ساتھ لیا جا رہا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ دھمکیاں بھی لگائی جا رہی ہیں, آئیں گے تو دیکھ لیں گے ان کے ساتھ, اور بڑی سختی سے نمٹا جائے گا. یہ بھی سارے جتنے بھی صحافی ہیں ان کے قریب وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ سب بڑا سوچ سمجھ کے کیا جائے گا. ان کو اوپر سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ آنے دیں, دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. تو اس ساتھ ساتھ پھر یہ بھی سوچا جا رہا ہے. اس کے والے سے ہم بات کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.